अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीरजादा। पाकिस्तान में 13 सितंबर 2023 का सूरज तो तुलू हो चुका है, लेकिन अब से चंद घंटे में एक नए सरकारी, कानूनी, जुडिशल, अदालती किस्म के दिन का आगाज भी होगा, जिसमें एक इम्पोर्टेंट पहलू ये है कि जज जुल्करनैन साहब अटक की जेल में पहुंच रहे हैं बनस्से नफीस। एक नोटिफिकेशन इशू हो चुका है जहां फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान का साइफर केस में मुकदमे का वो एक बार फिर उसकी समाअत का आगाज करेंगे। इसका दिलचस्प पहलू यह है कि इमरान खान के वकला जो हैं वो मौजूद थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 12 तारीख को, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ऑनरेबल आमिर फारूक साहब ने तमाम समाअत सुनने के बाद, दलाइल सुनने के बाद, इमरान खान के वकील जनाब शेर अफजल मरवत साहब जो सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, और दूसरी तरफ से गालिबन डिप्टी अटॉर्नी जनरल थे, दोनों के दलाइल सुनने के बाद, सारे दलाइल सुनने के बाद इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस जो हैं हाई कोर्ट के, उन्होंने अपने फैसले को महफूज रखा। और ये जो समाअत हुई थी ये उस नोटिफिकेशन ही के हवाले से थी जिसकी एक नई कॉपी तारीख बदल करके इशू कर दी गई है। और मुझे इजाजत दीजिए कि मैं आपको स्क्रीन शेयर करके ये नोटिफिकेशन की कॉपी आपको जरा दिखा दूं, इससे थोड़ा सा फायदा जो है वो हो जाएगा। ये देखिए, ये मैंने इसको ट्वीट भी किया हुआ है लोगों से पूछने के लिए, और फिर बहुत से लोगों से मैंने इसकी डिस्कशन भी की, क्योंकि मुझे थोड़ी सी हैरानगी थी कि जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में यही चीज जेरे बहस थी, इसी हवाले से इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस ने अपने फैसले को महफूज रखा 12 सितंबर 2023 के दोपहर के बाद। और उसकी थोड़ी देर के बाद ही गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस ने 12 सितंबर 2023 को एक नया नोटिफिकेशन इशू कर दिया है, जो मोर और लेस एक फोटो कॉपी है उस पिछले नोटिफिकेशन की जो अगस्त के महीने में इशू हुआ था। आप देख सकते हैं फैसल मलिक साहब एक सेक्शन ऑफिसर हैं जिन्होंने इसको इशू किया है, और इसकी कॉपी भेजी गई है सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर को, फिर इसकी कॉपी भेजी गई है चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी को, चीफ सेक्रेटरी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब लाहौर को, इंस्पेक्टर जनरल आईजीपी पुलिस इस्लामाबाद को, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब को, स्पेशल कोर्ट के जो जज हैं जुल्करनैन साहब उनको भेजी गई है मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस के हवाले से, सुपरिंटेंडेंट जेल डिस्ट्रिक्ट जेल अटक को भेजी गई है, और एक कॉपी इसकी ऑफिस के रिकॉर्ड में है और इस्लामाबाद। अब इसमें लिखा हुआ क्या है? इसमें लिखा है कि इन लाइट ऑफ द रूल्स एंड ऑर्डर्स ऑफ द लाहौर हाई कोर्ट लाहौर वॉल्यूम 3 इंस्ट्रक्शन टू क्रिमिनल कोर्ट प्रैक्टिस एंड ट्रायल ऑफ क्रिमिनल दिस ब्ला ब्ला ब्ला, स्पेशल कोर्ट में एंड ऑन रिक्वेस्ट ऑफ द जज, इंपॉर्टेंट चीज ये है, read with section 352 of the code of criminal procedure 1898, कितना पुराना कानून है माशाल्लाह, and on the request of judge special court official secret act 1923 Islamabad dated 12 September 1993, law and justice division has no objection on conducting the trial of the accused Mr. Imran Ahmad Khan Niazi due to security concerns in district jail under the official secret act। अच्छा, अब ये मैंने आपको दिखा दिया। देखिए इसकी सिग्निफिकेंस ये क्यों इतना अजीबोगरीब है। इसी चीज को चैलेंज किया गया था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक बार फिर अपने फैसले को महफूज रखा। अब तीन कम से कम चीजें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने चैलेंज हुई, उसमें एक ये नोटिफिकेशन था मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस का जिसको चैलेंज किया हुआ था, जिसके ऊपर बहस हुई, और वहां पर शेर अफजल मरवत जो हैं उन्होंने अदालत को कैटेगोरिकली तमाम कवानीन इसके बताए कि एक इमरान खान को जो अटक की जेल में रखा है और जो नोटिफिकेशन इस हवाले से जुडिशियल कस्टडी का इशू कर दिया है मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने और मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस ने, ये हो नहीं सकता, क्योंकि इस्लामाबाद एक अलग जुरिस्डिक्शन है कानूनी तौर पे, पंजाब एक अलग जुरिस्डिक्शन है, अटक का जेल पंजाब की जुरिस्डिक्शन में आता है, और इमरान खान को वहां रखने का नोटिफिकेशन अगर कोई करती है अदालत, जब भी करती, तो उसमें सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की परमिशन और अप्रूवल चाहिए, जो इसमें नहीं ली गई, और ये उनकी गलत है। और फिर वही सारी चीज कि वो तो तोशा खाने के केस में उनकी गिरफ्तारी हुई थी, उनको तो अडयाला के जेल में जाना था, उन्हें कैसे आपने अटक के जेल में ट्रांसफर कर दिया। तो ये सारी चीज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने रखी गई, और इससे पहले दो और केसेस में भी चीजें उठी, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने फैसले को उसमें महफूज कर लिया। प्रेयर ये थी कि इमरान खान की प्रेयर ये है, अपील ये है कि अगर उनका केस साइफर का जो चलाना है जरूर चलाएं, एक दफा छोड़ के 100 दफा चलाएं, लेकिन उसको एक ओपन कोर्ट में चलाएं, जो कि कानून में तरीका है। ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान है जिसके ऊपर इल्जाम लगाया गया है कि उसने कौम से, रियासत से गद्दारी की है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफवर्जी की है, तो आप पूरी दुनिया के सामने बांगे दोहल ये उसका मुकदमा इस्लामाबाद में एक अदालत में चलाएं, ताकि वहां बार के लोग आए, तमाम वकला आए, मीडिया आए, इंटरनेशनल प्रेस आके देखे और सुने कि इमरान खान के ऊपर, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के ऊपर, और इसी तरह से फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान के ऊपर आपने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत क्या इल्जाम लगाए। पहले तो जरा इस मजाक को, इस जोक को, इस सितम जरीफी को, इस अजीबो गरीब किस्म की चीज को एब्जॉर्ब करें कि आप कह रहे हैं कि पॉपुलरली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान
एंड अ पॉपुलरली इलेक्टेड पॉलिटिशियन ऑफ पाकिस्तान, जो फॉरेन मिनिस्टर है, जो सेकंड टाइम फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान का था, उन दोनों ने मिलके पाकिस्तान के ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफवर्जी की है। उन्होंने रियासत को और मुल्क को नुकसान पहुंचाया है, और ये सारे सिविल मिलिट्री के कार्टून किस्म के अफसर जो हैं, वो इन दो पॉपुलरली इलेक्टेड पाकिस्तानी पॉलिटिशियन को, जिनके साथ पाकिस्तान के करोड़ों लोगों के जज्बात, अप्रूवल, ट्रस्ट वाबस्ता है, उनका ट्रायल कर रहे हैं ऑफिशियल। और ट्रायल कहां कर रहे हैं? जेल के अंदर छुप के, वहां एक जज को भेज रहे हैं, वहां छुप के उनका ट्रायल कर रहे हैं। लेकिन यहां जो, जिसको लोग, अब अजहर सदीक साहब ने इस हवाले से 2-3 ट्वीट किए, मैंने उनसे कंसल्ट भी किया ये करने से पहले। अजहर सदीक साहब ने लिखा है कि इन्होंने चालाकी की है, और भी बहुत से लोग लिख रहे हैं चालाकी की। अब चालाकी के साथ एक थोड़ा सा गंदा सा लफ्ज आता है, मैं उसको दोहराना नहीं चाहता, बिकॉज बड़े लोगों की जो नाजुक जबीने हैं उनके ऊपर बल पड़ जाते हैं। लेकिन ये जो गंदी गंदी चालाकियां करते हैं, ये जो अजीब अजीब किस्म की हरकतें करते हैं, पूरा निजाम इसके ऊपर इन्होंने खड़ा किया हुआ है। नोटिफिकेशन अंडर चैलेंज है, तो नोटिफिकेशन की सेंस अंडर चैलेंज है। आपने नया 1 तारीख में नोटिफिकेशन इशू कर दिया, और सारी की सारी लॉजिक किस चीज पे खड़ी है कि वो नोटिफिकेशन तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे चैलेंज हो गया था, अब आपने एक नया नोटिफिकेशन कर दिया जिसका सब्सटेंस एग्जैक्टली वही है। कौन सा दुनिया का मुल्क है जहां इस किस्म की हरकतें की जा सकती हैं? सूरत हाल ये है। और इससे पहले जो चीज चैलेंज हुई भी है कि जज साहब की अपॉइंटमेंट भी चैलेंज हुई है, उसमें भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं, उन्होंने अपना फैसला रिजर्व रखा हुआ है। उन्हें अटक जेल के बजाय अडयाला में होना चाहिए, उसके ऊपर भी अपना फैसला रिजर्व रखा हुआ है। और ये तीनों चीजें पे अपना फैसला रिजर्व रखा। अब वो क्या करेंगे कि, और यही लोग बता रहे हैं, लोग लिख भी रहे हैं सोशल मीडिया में, आपको याद होगा कि जब तोशा खाने के केस में, जहां 5 अगस्त को इमरान खान को सजा सुनाई गई 3 साल की, जज हुमायूं दिलावर एडिशनल सेशन जज ने सुनाई, वो सुना के बरतानिया चले गए हल यूनिवर्सिटी में अपना कोर्स अटेंड करने के लिए। तो उस वक्त भी उनकी जो जुरिस्डिक्शन चैलेंज हुई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और उस वक्त भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपना फैसला नहीं सुनाया था। तो ये पहली दफा नहीं किया ऑनरेबल चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने, ये उन्होंने दूसरी तीसरी दफा ये कर दिया है कि वो नीचे के लोअर कोर्ट के एक जज हैं, उसको ये मौका देते हैं कि वो अपना डिसीजन कर दे। अब बहरहाल आप बहुत ज्यादा इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बुरा भला इसलिए नहीं कह सकते कि आप जानते हैं, मैं जानता हूं, पूरी दुनिया जानती है, कोई पत्ता पत्ता बूटा बूटा सभी जानता है कि ये डिसीजंस ना तो कोई एडिशनल सेशन जज कर रहे हैं, ना मैजिस्ट्रेट कर रहे हैं, ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कर रहे हैं। ये डिसीजन तो सारे के सारे पिंडी से हो रहे हैं, पीछे से। और पिंडी की इसमें जो सेंस है वो बड़ी अजीबोगरीब है कि ठीक है, आप इमरान खान को कॉर्नर करना चाहते हैं, इमरान खान को बॉटल करना चाहते हैं, इमरान खान को सजा देना चाहते हैं, इमरान खान आपका दुश्मन है। लेकिन इमरान खान को सजा देते देते आपने पूरे पाकिस्तान के अदालती निज़ाम जो है उसको तबाह बर्बाद कर दिया। अब कोई पूछे कि ये जो सारा आप चालाकियां कर रहे हैं, गंदी गंदी छोटी छोटी चालाकियां, इसके नतीजे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इखलाकी हैसियत जो है वो क्या बची है? बहरहाल अब 8-10 घंटे के बाद देखते हैं कि आज जज साहब जो पहुंच रहे हैं, जुल्करनैन साहब ट्रैवल करके अटक की जेल के अंदर, वहां वो क्या कार्रवाई करते हैं। कोई बहुत ज्यादा कार्रवाई होने नहीं लगी इस केस के अंदर, है कुछ नहीं, मैं आपको बता दूं, इस केस में है कुछ नहीं, कार्रवाई भी कोई ज्यादा नहीं होने लगी। लेट्स वॉच माई वर्ड्स के 8-10 घंटे, अभी जरा और 1-2 डेवलपमेंट्स को देख लें। अब 12 सितंबर को एक और भी डेवलपमेंट हुई, एक नोटिफिकेशन इशू हुआ प्रेसिडेंट की अप्रूवल से ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ द इंटरिम प्राइम मिनिस्टर जनाब अनवारुल हक काकड़ साहब, जो बिल्कुल भी अपने आप को इंटरिम महसूस नहीं करते। जो लोग उनको लेकर आए हैं वो भी उनको इंटरिम महसूस नहीं करते, बिकॉज काकड़ साहब ने किसी एक टेलीविजन प्रोग्राम के अंदर जब उनसे ये सवाल पूछा गया कि IMF जो है वो इंटरिम गवर्नमेंट के साथ डील नहीं करेगी जब ये खत्म हो जाएगा, IMF का तो प्रोग्राम चल रहा है मार्च तक, उसने तो ये 9 महीने प्रोग्राम चल रहा है, तो 6 महीने 7 महीने का प्रोग्राम है। तो उस पर काकड़ साहब ने ये फरमाया कि IMF इंटरिम गवर्नमेंट और सेटअप के साथ डील भी करती। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि खुद अनवारुल हक काकड़ साहब के जहन में ये बात बड़ी क्लियर है कि उनका ये इंटरिम सेटअप जो है वो मार्च से भी आगे चल रहा है। तो लोग कहते हैं कि इलेक्शन होने जनवरी के अंदर, बहरहाल ये तो होकर चले एक साइड पे चीज। बहरहाल नोटिफिकेशन जो इशू हुआ उसके नतीजे में फवाद हसन फवाद साहब, जो पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी के एक बहुत मशहूर शख्सियत हैं, बहुत सी इंपॉर्टेंट पोजीशंस पे उन्होंने काम किया, लेकिन वजह शोहरत उनकी ये नहीं है। वजह शोहरत उनकी ये 14 कॉमन्स हैं। वजह शोहरत उनकी ये है कि वो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के बहुत करीब हैं, और जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी 2013 से 2018 के दरमियान, तो वो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर थे PSPM। और फिर उनके ऊपर इल्जामात लगे कि उनके पास बहुत बड़ी जायदाद थी, जो उनके असासे, उनके पास उनकी तनख्वाह से, उनके मीन से बहुत ज़्यादा थे, अरबों रुपए के असासे थे। बाद में वो प्रूव नहीं हुए। प्रूव तो कभी भी पाकिस्तान में कुछ नहीं होता, लेकिन बहुत देर तक वो जेल में भी कैद की सहूबतें जो हैं
وہ برداشت کرتے رہے. اس کے بعد وہ شہباز شریف صاحب کی کیبنٹ پہ بھی تھے, وہ خاص و خاص ہیں. اسی طرح سے احد چیمہ صاحب جن کے اوپر بہت عتاب ہوا, ان کے اوپر بھی بہت سیریس قسم کے الزامات تھے. اور ایک زمانے میں آپ کو یاد ہے جب پاکستان کی ایک پچھلی اسٹیبلشمنٹ تھی تو ان دونوں کو تو اس طرح سے بتایا گیا کہ ایک بہت ہی بڑی چیز جو ہے وہ ڈسکور ہو گئی اور اس میں سے پتہ نہیں کیا نکلنے والا ہے, اور پوری پاکستان کی تاریخ جو ہے وہ بدل جائے گی. بہرحال احد چیمہ صاحب بھی پچھلی کیبنٹ میں تھے جو شہباز شریف صاحب کی کیبنٹ تھی, فواد حسن فواد صاحب بھی تھے, لیکن اب احد چیمہ صاحب بھی اس کیبنٹ میں کاکڑ صاحب کے ایڈوائزر ہیں, اور اب فواد حسن فواد بھی اس میں ایز این ایڈوائزر آ گئے ہیں. اور اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ پہلے بھی اس کیبنٹ جو ہے اس کے اندر نواز شریف صاحب کا اثر و رسوخ زیادہ نظر آ رہا تھا along with the establishment, کیونکہ پیپلز پارٹی کا انپٹ بھی ہے. جلیل عباس جیلانی صاحب اور سولنگی صاحب پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں. لیکن اب جب آپ اس کے اندر احد چیمہ صاحب کو بھی دیکھتے ہیں اور فواد حسن فواد صاحب کو دیکھتے ہیں تو آپ کو کلیئرلی نظر آتا ہے کہ یہ کیبنٹ جو ہے انٹرم کاکڑ صاحب کی, اس میں نواز شریف صاحب کا عددی اعتبار سے اور ٹیکنیکل اور لیگل اور کانسٹیٹیوشنل اعتبار سے بھی ان کا انفلوئنس جو ہے وہ بہت بڑھ جاتا ہے. بیکاز دونوں ہی جو لوئلسٹ ہیں ان کے, احد چیمہ صاحب اینڈ فواد حسن فواد, یہ دونوں بہل ایک منجے ہوئے سول سرونٹ ہیں. پاکستان کے جتنے قوانین ہیں, جو قانون ہے, قوانین ہیں, ان کی اس سے بھی واقف ہے. اس کے علاوہ پنجاب کی جو ساری بیوروکریسی ہے, یعنی یہ وہ دونوں اشخاص اس قسم کے ہیں کہ ان کی بڑی ایکسیس ہے, یہ بڑے ریسورسفل ہیں. دونوں فون اٹھائیں گے پنجاب میں کسی بھی آئی جی پی کے ساتھ, ڈی آئی جی کے ساتھ, ڈی پی او کے ساتھ, ایس پی کے ساتھ, ایس ایچ او کے ساتھ, اسسٹنٹ کمشنر کے ساتھ, ایس ٹی ایم کے ساتھ, یہ ڈائریکٹلی نیم بیسس کے اوپر بات کر سکتے ہیں بیکاز ان کا بہت ایکسپیرینس ہے, ان کا تجربہ ہے, ان کی بہت انڈرسٹینڈنگ ہے. سو یہ دونوں اپوائنٹمنٹس یہ دکھاتی ہیں, ان سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کیسے کاکڑ صاحب کی کیبنٹ, تو کہنے میں کاکڑ صاحب کو تو پتہ ہی کچھ نہیں ان سارے معاملات کا, لیکن ان کے نیچے جو ڈھانچہ کھڑا کیا گیا ہے اس کے اندر نواز شریف صاحب کا اثر و رسوخ بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے. اب اس کی سگنیفیکنس کیا ہے؟ ساتھ ہی 12 ستمبر کو اعلان ہوا فارمل طریقے سے, شہباز شریف صاحب نے کہا, ڈار صاحب نے اس کو کنفرم کیا ندیم ملک کے ساتھ پروگرام میں. مریم اورنگزیب صاحبہ جو سیکٹری انفارمیشن ہے پی ایم ایل این کی, اس سے پہلے پاکستان کی انفارمیشن منسٹر ہیں, انہوں نے اپنے ٹویٹ کے ذریعے کنفرم کیا کہ جناب محترم نواز شریف صاحب نے بالآخر پاکستان کے لوگوں کے اوپر ترس کھایا, پاکستان کے حالات پہ ان کو رحم آ گیا, اور پاکستان کے جو 240 ملین 24 سے 25 کروڑ کی غریب آبادی ہے, اس کے حالات کو بدلنے کے لیے اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال کے کہ کہیں وہ گرفتار نہ ہو جائیں, عدالتیں ان کے خلاف کچھ کرنا کریں, تو نواز شریف صاحب جو خرابی صحت کی وجہ سے ان کی زندگی کو بہت خطرہ تھا, 4 برس قبل 4 ہفتے کی اجازت لے کر وہ کورٹ سے گئے تھے لندن, اپنے ہی ایون فیلڈ اپارٹمنٹ میں ٹھہرے, جس کو وہ مانتے ہی نہیں ہیں کہ وہ کہاں سے آیا, اس کے پیسے ہیں, کون اس کا واری وارث ہے. بہرحال اب وہ نواز شریف صاحب جو ہیں حاتم طائی کی قبر پہ لات مار کے اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال کے 21 اکتوبر 2023 کو بنفس نفیس 12 ستمبر سے 39 دن آگے یا 40 دن آگے وہ پاکستان تشریف لائیں گے, اور وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان کو ایک فقید المثال ہسٹورک میجسٹک ان کو ایک ویلکم ملے گا, بہت ہی شاندار. خان مطلب اس طرح سے ان کو ویلکم ملے گا کہ روم فتح کر کے آئے ہیں, فلسطین فتح کر کے آئے ہیں, کشمیر فتح انہوں نے کر لیا, لندن انہوں نے فتح کر لیا, رشی سونک کو انہوں نے وہاں پہ اپوائنٹ کر دیا, یہ کیا کر لیا. بہرحال تو وہ یہاں پہ تشریف لائیں گے. اب یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ اب ذہن میں رکھیے کہ فواد حسن فواد صاحب کی اپوائنٹمنٹ ہو جاتی ہے, جو میں دونوں چیزوں کو کنیکٹ کر رہا ہوں بیکاز ڈاٹ کنیکٹنگ ہی تو ہم کرتے ہیں, اور ان کو ایک ہیروز ویلکم بھی چاہیے. لیکن 40 دن کا وقفہ درمیان میں کیوں رکھا گیا ہے؟ مطلب وہ تو ہفتے کے بعد اعلان ہو جاتا ہے کہ اگلے ہفتے, یعنی 40 دن کا وقفہ رکھنے کا کیا مطلب ہے کہ اس ٹائم پیریڈ میں جو امپورٹنٹ مائل سٹونز ہیں, کم از کم 2 امپورٹنٹ مائل سٹونز تو آپ کو کلیئرلی نظر آتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ 16 ستمبر ول بی دا لاسٹ ڈے آف دی چیف جسٹس آنریبل جسٹس عمر عطا بندیال, اور 16 تاریخ سے پہلے اب یہ 13 تاریخ شروع ہو گئی ہے, 13 14 15 16, ان 3 یا 4 دنوں کے اندر آپ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ جو ججمنٹ کا وعدہ کیا تھا, وہ وعدہ کیا جو نبھایا, کیا کہتے ہیں وہ وعدہ ہی کیا جو اچھا وہ جو وعدہ کیا تھا عمر عطا بندیال صاحب نے کہ وہ شارٹ اینڈ سویٹ آرڈر ایشو کریں گے, وہ شارٹ اینڈ سویٹ آرڈر کا وعدہ کیے ہوئے 3 4 5 دن ہو گئے ہیں, وہ شارٹ اینڈ سویٹ آرڈر آیا نہیں. نیب کی امینڈمنٹس کے حوالے سے جہاں تحریک انصاف اور عمران خان نے چیلنج کیا تھا کہ شہباز شریف کی حکومت اور پارلیمنٹ نے جو قانون میں تبدیلی کی ہے نیب کے, جس میں بہت سے کیسز واپس چلے گئے تھے, اس کو چیلنج کر رکھا تھا. اب اس کا شارٹ اینڈ سویٹ آرڈر جو ہے وہ اگر آج نہیں آتا تو کل اس کو آنا چاہیے. ایک تو یہ وہ چیز ہے جو نواز شریف صاحب نے دیکھنا ہے کہ یہ جو شارٹ اینڈ سویٹ آرڈر آئے گا نیب کے حوالے سے, اس سے ان کی پوزیشن کس طرح سے متاثر ہوتی. یہ بھی دیکھیں کہ 2 انتہائی کیپیبل سول سرونٹ جو ان کے لوئلسٹ ہیں, جو ڈائریکٹلی ان کو رپورٹ کریں گے تھرو واٹس ایپ اور سگنل, وہ انہوں نے اب کیبنٹ میں لا کے بٹھا دیے ہیں, احد چیمہ صاحب اور جناب فواد حسن فواد صاحب. دوسرا ایشو یہ ہے کہ 17 تاریخ کو نئے چیف جسٹس جناب قاضی فائز عیسیٰ جو اس وقت سینئر یونین جج ہیں وہ ٹیک اوور کریں گے.
اب وہ ٹیک اوور کریں گے تو اس سے پہلے تو ظاہر ہے کہ ان کے نواز شریف صاحب کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں. آپ جانتے ہیں کہ حدیبیہ کے کیس کے اندر بھی انہوں نے ان کو ریلیف دی, اس کے بعد بھی کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ان کے کسی ایکشن سے, کسی اسٹیٹمنٹ سے, کسی جگہ سے بھی نواز شریف صاحب کے انٹرسٹ کو گزند ہوا ہو, ان کو نقصان پہنچا ہو. لیکن جب آپ طاقتور سیٹ پہ بیٹھتے ہیں تو اس کے بعد آپ کی تھنکنگ بدل جاتی ہے, آپ اس رول کے اندر آتے ہیں, اس رول اور چارج کو اسیوم کرتے ہیں, اور وہ پاور آپ کو بذات خود افیکٹ کرتی ہے. ہر طرف سے آپ کے اوپر ہاریزونٹل اینڈ ورٹیکل پریشرز ہوتے ہیں. تو نواز شریف صاحب یہ بھی دیکھنا چاہیں گے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو وہ پورے 35 دن دیکھیں گے, وہ پورے 35 دن اس چیز کا مشاہدہ کریں گے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کس قسم کے چیف جسٹس ہیں, اور کیا مختلف کیسز میں جو نواز شریف صاحب سے اور ان کے خاندان سے ریلیٹڈ ہیں, کیا وہ ان کو ریلیف دیتے ہیں. تو بیسیکلی جو 1 مہینہ اور 5 دن ہوں گے, 35 دن, اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب انڈر ٹیسٹ ہوں گے, انڈر ٹرائل ہوں گے. یہ ان کا چائنیز ٹارچر ٹیسٹ ہو رہا ہوگا کہ کیا وہ جناب عظیم الشان جو لیڈر ہیں پاکستان کے نواز شریف صاحب, ان کی ایکسپیکٹیشنز پہ پورا اترتے ہیں یا نہیں اترتے. لیکن بات یہیں تک نہیں ہے, ظاہر ہے نواز شریف صاحب یہ بھی دیکھیں گے کہ ان کے اپوائنٹڈ آرمی چیف جو ہیں, جو ظاہر ہے ان کے ابھی تک بہت لوئلسٹ ہیں اور ہر طرح سے ان سے کوآپریٹ کر رہے ہیں, جنرل عاصم منیر, وہ اس سارے ٹائم پیریڈ میں کیا پرفارم کرتے ہیں. تو یہ 3 چیزوں کو دیکھ کے آپ یہ نہ سمجھیں کہ ابھی 21 اکتوبر آئی اور ڈیفینیٹلی نواز شریف صاحب آ جائیں گے. نواز شریف صاحب بڑے پلانر اور اسکیمر ہیں. سارے ٹائم پیریڈ میں وہ دیکھیں گے کہ پنجاب کی پولیس کی کیا اپوائنٹمنٹس ہیں, وہاں کون کون سے لوگ ہیں جنہوں نے ایئرپورٹ پہ ان کو ریسیو کرنا ہے, کون کراؤڈ لے کے آئے گا, جتھے لے کے آئے گا, ہار کس نے پہنانے ہیں, پھول کس نے پھینکنے ہیں, کس ڈسٹرکٹ سے کتنے لوگ آئیں گے. جناب بہت سے جو لوگ ہیں, یعنی خرم دستگیر صاحب کتنے لوگ لے کر آئیں گے, ریلوے منسٹر جو ہیں وہ کتنے لوگ لے کے آئیں گے. یہ ساری چیزوں کا انہوں نے فیصلہ ہونا ہے, اس کے بعد جا کے آپ کو پتا چلے گی. یہ دوسری ڈیولپمنٹ ہوگی. اس کے ساتھ ہی جو تیسری انٹرسٹنگ جو ایک اور ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی, جن کے پاس اب صرف 48 گھنٹے ہیں یا 50 گھنٹے ان کے پاس رہ گئے ہیں, 56-48 گھنٹے ان کے پاس, یعنی 13 ستمبر 14 ستمبر 15 ستمبر سے آگے ان کے پاس ٹائم نہیں ہے. اگر تو انہوں نے جنرل الیکشن کی تاریخ دینی ہے جو ان کے اوپر واجب ہے ایز پر دی آرٹیکل 48/5 آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. مزے کی بات ہے یہ 48(4) اور 5 کے جو ہیں اسی کے تحت انہوں نے نیشنل اسمبلی کو ڈیزولو کیا آن دی ایڈوائس آف دی پرائم منسٹر. اسی کے اندر سب سیکشن اے اور بی, تو ایک سب سیکشن پہ امپلیمنٹ ہو گیا, دوسرا سب سیکشن جس میں پریزیڈنٹ نے تاریخ دینی ہے, یعنی کیبنٹ انہوں نے انٹرم کریٹ کر دی, نیشنل اسمبلی انہوں نے ڈیزولو کر دی, لیکن اب انہوں نے جو تاریخ دینی ہے وہ تاریخ ان کو نہیں دینی دی جا رہی. اور ایک انپریسیڈنٹڈ گندا وشس حملہ جو ہے گزشتہ 48 گھنٹے میں وہ ڈاکٹر عارف الوی کے اوپر انلیش کر دیا گیا ہے, جس میں لمبے اردو میں لکھے ہوئے نوٹ جو ہیں وہ ایک خاص ادارے سے لکھے ہوئے ان تمام کرائے کے ٹٹوؤں کو مل رہے ہیں جو اپنے ٹویٹر کے اوپر بغیر کسی رد و بدل کے, یعنی واٹس ایپ کے اوپر بھی وہ چل رہا ہے, وہی آ رہا ہے نوٹ, وہی لوگوں کے ٹویٹر پہ بھی ڈالا جا رہا ہے, اور اسی سے ملتی جلتی پچھلے 48 اور 56 گھنٹوں کے اندر سٹوریز بھی پبلش کی گئی ہیں, جس میں پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی کو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک عبوری صدر ہے. مطلب پہلے ایک سٹوری آپ کو پتہ ہے انگریزی کے اخبارات میں نکالی گئی کہ پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی جو ہیں وہ 8 ستمبر کے بعد انٹرم پریزیڈنٹ ہوں گے. ایک سٹوری کا عنوان یہ تھا کہ پاکستان میں انٹرم پرائم منسٹر تو آئے ہیں لیکن پہلی دفعہ ہے کہ ایک انٹرم پریزیڈنٹ بھی ہوگا. حالانکہ پریزیڈنٹ ہیڈ آف دا اسٹیٹ کبھی انٹرم نہیں ہوتا, بیکاز پریزیڈنٹ جو ہے ہمارے سسٹم کے اندر, کامن ویلتھ سسٹم میں, جو کوئین اور کنگ ہے برطانیہ کا, اس کی کنٹینیویشن ہے, اس کی ریپرزنٹیشن ہے, یہ اس کے آپٹکس اور عکس کو کیری کرتا ہے. اینڈ دا کنگ نیور ڈائز, دا کوئین نیور ڈائز. کبھی بادشاہ کی ڈیتھ نہیں ہوتی. قانون ویسے تو انسان بادشاہ مر جاتا ہے, لیکن لا میں دا کنگ نیور ڈائز, اس کی سیٹ ہوتی ہے. تو پریزیڈنٹ اس کنٹینیویشن کو ریپرزینٹ کرتا ہے, لیکن انہوں نے پریزیڈنٹ کا نام اب رکھ دیا ہے, چھیڑ ڈال دیا ہے کہ یہ عبوری صدر ہے, اور لکھا یہ جا رہا ہے کہ یہ عبوری صدر جو ہے یہ صرف کھا پی سکتا ہے, ٹوائلٹ جا سکتا ہے, جوس کا گلاس پی سکتا ہے, صبح اٹھ سکتا ہے, رات کو سو سکتا ہے, اس کے علاوہ یہ کوئی کام نہیں کر سکتا. اور یہ انٹرم پریزیڈنٹ جو ہے, عبوری صدر جو ہے, وہ ایک فیصلہ کرنے والا ہے الیکشن کے حوالے سے, جس سے پاکستان ایک بہت بڑے قانونی اور سیاسی بحران کا شکار ہو جائے گا. اور پاکستان کی اکانومی جو بہت تیزی سے ترقی کر رہی ہے, اور ڈالر 330 سے 298 کے اوپر آ چکا ہے, اور اس کے علاوہ اسمگلنگ کا کلا کما ہو چکا ہے, بزنس میں بڑی کامیابی پیدا ہو چکی ہے, شیر اور بکری ایک گھاٹ پہ پانی پی رہے ہیں. تو صدر ڈاکٹر عارف الوی جو ہیں یہ اس چیز کو تھریٹن کر رہے ہیں, اور ان کو روکنے کی ضرورت ہے, اور ان کے خلاف خود توشہ خانے کے بڑے کیسز ہیں, ان کو ساتھ ساتھ ڈرایا بھی جا رہا ہے ڈاکٹر عارف الوی کو. یہ سارا ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے.
अच्छा, अब ये जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, इस एग्जैक्टली जो ट्वीट्स के जरिए प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, यही इसी से, यानी कि जो स्मगलिंग, यही चीजें मसलसल एक बड़ा इंपॉर्टेंट इदारा है, हमें नहीं मालूम कौन सा इदारा है, लेकिन लोगों को शक है कि आईएसपीआर जो है बहुत खर्चा करके जबरदस्त किस्म की छोटी छोटी वीडियो क्लिप्स बना रहा है, जिसमें पाकिस्तान भर से जो लोग हैं, कोयटा, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, डेरा गाजी खान, मुल्तान, वो सब खड़े होकर तारीफें कर रहे हैं कि हुकूमत ने स्मगलिंग के खिलाफ बड़ी सख्त कार्रवाई कर ली है, डॉलर नीचे आ गया है, हालात बेहतर हो रहे हैं, उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए, मुल्क से जाना नहीं चाहिए। तो इस किस्म की वीडियोस जो हैं वो मैंने सारी ट्वीट भी की हैं, जो 1.5-2 मिनट की छोटी वीडियो क्लिप्स हैं। मैंने वो ट्वीट इसलिए की थी, मैंने कहा कि भाई ये बगैर किसी लोगों के चल रही हैं, टेलीविजन चैनल्स के पास आ रही हैं, कोई क्लेम तो कर ले इतनी खूबसूरत वीडियोस जो बनाई इतनी मेहनत से। और चूंकि मैं टेलीविजन का बंदा हूं तो मुझे पता है कि इस किस्म की वीडियोस अच्छी खासी, उसमें आपको मेहनत करनी पड़ती है, कोऑर्डिनेशन होती है, लॉजिस्टिक होती है, प्रोड्यूसर वगैरह लगाने पड़ते हैं। तो बहरहाल जो उन वीडियो के अंदर से टिक्कर, लंबे लंबे 1-1 मील लंबे टिक्कर जो है, रोज टेलीविजन चैनल्स को 100 से ज्यादा टिक्कर आ रहे हैं लिखने के लिए, जो सारे टेलीविजन चैनल्स की स्क्रीन पे आप पाकिस्तान में देख रहे हैं टिक्कर, ये सारे के सारे कहीं से बन के आ रहे हैं। इसमें कोई टेलीविजन चैनल्स ये खुद टिक्कर बना नहीं रहे हैं, इस वीडियोस भी आ रही हैं, खबरें भी आ रही हैं, सब कुछ आ रहा है। तो वो जो खबरें और वो जो टिक्कर्स हैं और ये जो ट्वीट्स हैं, इनके दरमियान टोटल सिंक्रोनाइजेशन, ये टोटल जुड़े हुए हैं, ये टोटल एक ही माइंड से, एक ही सेट से, एक ही टेबल से, एक ही टीम से बन के आ रहे हैं। ये बेचारे सिर्फ अपने नाम से इनको चला रहे हैं। मजे की बात है कि सदर तो अबूरी है और सिर्फ टॉयलेट जा सकता है और खा पी सकता है, नाश्ता कर सकता है, उसके अलावा उसका कोई काम नहीं है सदर का। लेकिन जो इंटरिम प्राइम मिनिस्टर हैं जनाब अनवारुल हक काकड़ साहब, वो तशरीफ ला रहे हैं चंद दिनों में, अगले हफ्ते यहाँ पर न्यूयॉर्क के अंदर अमेरिका में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली से खिताब करने के लिए। वहाँ वो मुस्लिम वर्ल्ड का अपना एक बहुत बड़ा विजन देंगे। अब ये देखें क्या मौजज़ा है, ये इंसान की तारीख में, कंटेम्प्रेरी 21 सदी की तारीख में, ये पहला एक इंटरिम प्राइम मिनिस्टर होगा जो अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली को खिताब करने जा रहा है। पाकिस्तान का तो इससे पहले कोई नहीं आया, किसी और मुल्क का आया तो हमें पता नहीं है, लेकिन मेरा ख्याल नहीं आया होगा एक। उसके अलावा ये इंटरिम प्राइम मिनिस्टर जो है उसको जबरदस्ती उससे साइन करवाए जा रहे हैं हर किस्म की चीज़ों में। पाकिस्तान की मादनियात बेच दें, सऊदी अरब से डील कर लें, SFIC की बातें कर लें, और वो ज़ाहिर है IMF से भी उसने डील करी है, वो खुद कह रहे हैं अपने टेलीविजन प्रोग्राम में। तो इंटरिम प्राइम मिनिस्टर और इंटरिम सदर, उन दोनों के बारे में जो टोटली दो मुख्तलिफ किस्म के रविश और अंदाज जो है वो यहाँ पर रखी गई। ये इस वक्त की सूरत हाल है जिसमें हम वेट करेंगे अगले चंद घंटों का और देखेंगे कि जनाब जज जो जुल्करनैन साहब पहुंच रहे हैं, अब से 1-2 घंटे में पहुंचेंगे, फिर वो क्या करते हैं वहां पहुंच के अटक में, फिर क्या उसका होता है, होना कुछ नहीं वैसे बहुत ज्यादा। लेट्स सी।